रेहान कभी कभी जिसको हम मोहब्बत समझ लेते हैं ना, वो महज एक गलतफहमी होती है और कुछ नहीं। तो आप मुझे बता सकती हैं कि आखिर आपने इतना बड़ा डिसीजन हमें बगैर बताए कैसे ले लिया, जबकि आप और आदि तो एक दूसरे को पसंद करते हैं। मेरे और हादी के बीच में बहुत बड़ी दरार आ चुकी है। तुम और मामा हर वक्त लड़ते क्यों रहते हो? मैं लड़ती हूँ तुम्हारी मामा के साथ। तुम्हें पता है तुम्हारी मामा ने क्या किया मेरे साथ? जैन, तुम्हारी मामा ना हद से बढ़ने लगी है, उनको समझा लो वरना अच्छा नहीं होगा। क्या करती है मामा ने? तुम इससे बाहर निकलो तो तुम्हें पता चले ना कि तुम्हारी मामा क्या क्या चालें चल रही है मेरे साथ। उन्होंने अपनी दोस्त के सामने मेरा तमाशा बनाया है। तमाशा मैंने तुम्हारा बनाया है, तुम्हें मेरा बनाया है? ठीक है, जैसे आप लोगों की खुशी, मुझे कोई एतराज नहीं है। माशाल्लाह, बहुत बहुत मुबारक हो बेटा। अब आप एक अच्छी सी डेट दे दें इनकी शादी की। क्यों भाई? हाँ बिल्कुल ठीक है, ये तो गली की बात है, फिर क्या सोचना। मैं आपसे और सबसे माफी चाहती हूँ। मैं ये शादी नहीं करना चाहती। पुप्पो, आज तो मेहरू ने अपनी बदतमीज़ी की इंतहा ही कर दी। मेहरू ने आज इतना इंसल्टिंग बिहेव किया है घर आए मेहमान के साथ। खैर ये भी जानेंगे, लेकिन उससे पहले आपको बताते चले कि हादी और ज़ारा की शादी की डेट फिक्सिंग के लिए जैसे ही हादी और उसकी अम्मी और जो है मुनीर साहब आते हैं अदील साहब के घर शादी की डेट लेने, बड़ी खुशी खुशी सब आते हैं। और जैसे ही वो डेट का मुतालबा करते हैं तो यहाँ पर अदील साहब कहते हैं मुझे कोई भी एतराज़ नहीं है, घर की बात है, जो आपको मुनासिब लगे आप वही डेट रख लें। तो यहाँ पर सब लोग बहुत खुश हो जाते हैं और एक दूसरे को मुबारकबाद देने लगते हैं। लेकिन यहाँ पर एकदम से ज़ारा बोल पड़ती है और अपनी पप्पो जान से कहती है कि पप्पो जान, मैं आपसे और आपसे बाकी सबसे माजरत चाहती हूँ, मैं ये शादी नहीं कर सकती। यहाँ पर ऐन मौके पर शादी से इनकार कर देना ज़ारा का सब घर वालों के लिए बहुत ज़्यादा सरप्राइजिंग है। अदिल साहब को तो पहले से पता था कि ज़ारा ने शादी से इनकार ही करना है, मगर वो चाहते हैं कि नहीं, ज़ारा जो है अपनी खाला के धोखे में आकर वो जो उसको नुकसान पहुंचा है उसके दिल और दिमाग को, तो ये हादी से शादी करने के बाद उसका ये अजाला हो जाएगा। क्योंकि हादी बहुत प्यार करता है ज़ारा से और हादी के साथ एक साथ होने से जो है ज़ारा की कमी भी दूर हो जाएगी और ज़ारा ठीक हो जाएगी। मगर यहाँ पर ज़ारा ने तो अपनी मामा से पहले ही कह दिया था कि वो ये शादी नहीं करना चाहती। मगर ये अगर सरप्राइजिंग था तो सलमा खाला के लिए और मुनीर साहब के लिए और ख़ास करके हादी के लिए सरप्राइजिंग था कि इस तरह अचानक जो है अपने घर में बुलाने के बाद ज़ारा ने शादी से इनकार कर दिया है, तो उनको इसमें अपनी इंसल्ट भी लगी है। यहाँ पर जो है ज़ारा से जब वजह पूछी जाएगी तो ज़ारा बग़ैर कोई भी वजह बताए हुए वहाँ से चली जाएगी। हादी भी उसको आवाज़ें देकर रोकता रह जाएगा, मगर ज़ारा किसी की भी नहीं सुनेगी। ये बात जब रेहान को भी पता चलेगी तो रेहान भी काफ़ी शॉक्ड हो जाएगा, क्योंकि रेहान के लिए भी ये सरप्राइजिंग था। ये बात सिर्फ ज़ारा की मामा और बाबा को ही पता थी कि ज़ारा शादी से इनकार करने वाली है। लेकिन इस सिचुएशन का सबसे ज़्यादा फ़ायदा जो है वो मरियम को ही होगा और मरियम ही अपने दिल में खुश होगी और खुशियाँ मनाएगी कि शुक्र हुआ, जो वो चाहती थी उसने वो कर दिखाया और ज़ारा ने आखिरकार अपने मुंह से ही शादी से इनकार कर दिया। यहाँ हादी भी बहुत गुस्से में है। हादी अपने घर जाने के बाद मरियम जब उसको दिलासा देने के लिए उसके पास आती है, अपना आपको अच्छा साबित करने के लिए, अच्छा बनने की कोशिश करती है, तो हादी को जब दिलासा देती है तो हादी उससे जवाब में यही कहता है कि ज़ारा वहाँ जाकर बदल चुकी है, ज़ारा ने नए लोगों में जाकर पुराने लोगों को भुला दिया है। यहाँ पर हादी भी बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब है ज़ारा के अचानक इनकार करने से, क्योंकि पहले तो उसको ज़ारा की नाराज़गी की वजह पता नहीं थी। वो सोचों में गुम था कि आखिरकार मुझसे गलती हुई तो हुई कहाँ है। लेकिन हादी इस बात से अनजान है कि जिस मरियम को उसने अपने घर में पनाह दे रखी है और उस पर तर्स खा के अपने घर में रखा हुआ है, वो ही सारी फसाद की जड़ है और ये सारा फसाद जो है उसी का डाला हुआ है। उधर दूसरी जानिब सलमान और मेहरू जो हैं वो एक दूसरे के साथ एक बार से फिर से मिलते हैं घर वालों से छुप छुप आकर और रेस्टोरेंट में बैठकर अपनी फ्यूचर की प्लानिंग करते हैं। और सलमान मेहरू को ये बता देता है कि मैं कुछ दिनों के लिए इस्लामाबाद जा रहा हूँ, क्योंकि मैडम का हुक्म है ताकि मैं इस्लामाबाद वाले काम जाकर संभाल सकूँ। उस ऑफिस में कुछ मसला हुआ है तो उस मसले को ख़त्म करने के लिए मुझे जाना होगा। लेकिन तुम याद रखना कि तुम अकेली नहीं हो और जो काम तुम्हें मैंने दिया हुआ है उससे तुमने पीछे नहीं हटना।
میری تمہاری ساس سے بات ہو چکی ہے، فرح میڈم سے میری بات ہو چکی ہے، وہ گھر تمہارے نام ہی کر رہی ہیں اور انہوں نے لائر کو سارے جو ضروری کاغذات تھے وہ بھی دے دیے ہیں، بس کچھ ٹائم لگے گا، جو کورٹس کا چکر ہے وہ اس کو دیکھیں گے تو اس میں ہی ٹائم لگنے والا ہے، لہٰذا تم نے اپنا کام کروا کر ہی دم لینا ہے۔ تو یہاں پر مہرو جو ہے وہ اب تو سلمان کے ساتھ وعدے وحید کر کے آ جاتی ہے، لیکن جیسے ہی مہرو گھر آتی ہے تو گھر میں وہ کیا دیکھتی ہے کہ گھر میں ایک مہمان آ کر بیٹھی ہوئی ہیں جو کہ اس کی ساس کی دوست ہیں اور وہی ڈاکٹر صاحبہ ہیں جو کہ جس سے کہ اس کی ساس اس کو معائنہ کروانا چاہتی تھی، لیکن ساس جیسے ہی انٹروڈیوس کروانے کے لیے مہرو کو بلواتی ہیں تو ڈاکٹر کو دیکھ کر لگ جاتا ہے کہ مہرو کی طبیعت کچھ ٹھیک نہیں ہے، وہ کافی ویک لگ رہی ہے، تو وہ فرح بیگم سے پرمیشن لیتی ہے کہ وہ اس کا چیک اپ کرنا چاہتی ہے۔ فرح بیگم ان کو پرمیشن دے دیتی ہیں، لیکن ڈاکٹر صاحبہ جیسے ہی مہرو کو کہتی ہیں کہ ہم آپ کے روم میں جا کر آپ کا معائنہ کرتے ہیں، تو یہاں پر جو مہرو ہے وہ بہت زیادہ لاؤڈلی بیہیو کرتی ہے اور چلا کر ڈاکٹر صاحبہ سے کو دھکا دے کے اپنے آپ سے پیچھے ہٹاتی ہے اور کہتی ہے مجھے آپ سے چیک اپ نہیں کروانا، اور بہت زیادہ بدتمیزی کرتی ہے اور ان کو انسلٹ کر کے گھر سے جانے کا کہتی ہے۔ یہاں پر تو فرح بیگم بہت زیادہ پریشان ہو جاتی ہے کہ مہرو نے اس قسم کی حرکت آخر کار کیوں کیا اور اس کو اعتراض ہی کیوں ہے چیک اپ کروانے پر۔ چیک اپ کروانے سے کیا ہو جائے گا، کیونکہ مہرو تو چیک اپ اس لیے نہیں کروانا چاہتی کیونکہ اگر اس نے چیک اپ کروا لیا تو اس کا تو پول ہی کھل جائے گا، تو اس وجہ سے اس ڈر سے وہ بدتمیزی پر اتر آتی ہے، لیکن یہ جو بدتمیزی ہے مہرو کو بہت زیادہ بھاری پڑنے والی ہے۔ فرح بیگم کو بہت زیادہ غصہ آتا ہے، اسے کہتی ہیں کہ مجھے یقین تھا کہ تم اتنی بدتمیز ہو، لیکن اس قدر تم بے باک بھی ہوگی، اس بات کا مجھے اب اندازہ ہو چکا ہے۔ خیر جو کچھ بھی ہوا مہرو نے بہت غلط کیا، فرح بیگم کو بہت زیادہ ٹھیس پہنچی اور اس کے علاوہ الٹا کمرے میں جانے کے بعد زین کو اپنی ماما کے خلاف بھڑکانے لگ جاتی ہے اور کہتی ہے کہ تمہاری ماما نے میرے ساتھ اچھا نہیں کیا، انہوں نے بہت برا کیا ہے میرے ساتھ، وہ آخر کار میرا معائنہ کیوں کروانا چاہتی ہیں اور انہیں میرے ساتھ اب چالیں چل رہی ہیں۔ تو یہاں پر اب فرح بیگم آ جائے گی اور اسے کہے گی کہ چال میں تمہارے ساتھ چل رہی ہوں یا تم چل رہی ہو، کیونکہ اب فرح بیگم کو مجھے لگتا ہے کہ فرح بیگم کو ساری حقیقت مہرو کی پتہ چل چکی ہے اور آنے والے ایپیسوڈ میں یا اس سے اگلے ایپیسوڈ میں مہرو جو ہے وہ اس ایکسپوز ہو کر رہ جائے گی، کیونکہ فرح بیگم نے سلمان کو بھی اسلام آباد بھجوا دیا ہے اور مہرو سے دور کر دیا ہے، کیونکہ یہاں پر پہلے وہ مہرو کے گھر والوں کے سامنے جو ہے مہرو کو مکروہ چہرہ لے کر آئیں گے اور ان کے گھر والوں کو بتا دیں گی کہ ان کی بیٹی کیا گل گلاتی پھر رہی ہے، اور اس کے بعد سلمان سے بھی نپٹ لیں گی اور سلمان کو بھی کیفر کردار تک پہنچا کر ہی رہیں گی۔ ادھر دوسری جانب مریم جو ہے اپنی باس یعنی کہ مہرو کو کال کر کے بتا دے گی کہ زارا نے شادی سے انکار کر لیا ہے اور زارا شادی سے اب شادی نہیں کرنا چاہتی، تو یہاں پر مہرو جو ہے مریم کو اور زیادہ شے دیتے ہوئے یہ کہے گی کہ اب تمہارے پاس چانس ہے اور یہی موقع ہے، تم نے اسی موقع کا فائدہ اٹھانا ہے، تم نے کچھ بھی کر کے ہادی کے زخموں پر مرہم لگانا ہے اور اس کے دل میں اپنی جگہ بنانی ہے، اگر یہ موقع تمہارے ہاتھ سے نکل گیا اور پھر تم ہاتھ ملتی رہ جاؤ گی۔ تو یہاں پر مریم جو ہے وہ بھی مہرو کو یقین دلاتی ہے کہ اب یہ موقع میں ہاتھ سے جانے نہیں دوں گی، یہ کافی محنت اور مشکلوں سے یہ موقع میرے ہاتھ لگا ہے اور مجھے یقین ہے کہ میں ہادی کے دل میں اور اس کی زندگی میں اپنی جگہ بنا کر ہی رہوں گی۔ تو یہ سب کچھ ہونے جا رہا ہے ڈرامہ سیریل مفاد پر۔ آپ کو ویڈیو کیسی لگی ایک پیارا سا کمنٹ کر دیجیے گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ۔